कौमी आवाज़ के नाज़रीन खुशामदीद। खुदा हाफिज़ अरबियो। पाकिस्तान अरब ममालिक के सामने डट गया। मुत्तहिदा अरब इमारात के शहज़ादे बिन जैद ने आखिरी जुआ भी खेल दिया। शाह महमूद कुरैशी के दौरे मुत्तहिदा अरब इमारात की अंदरूनी कहानी खुलकर सामने आ गई। सऊदी वली अहद की हर चाल नाकाम। पाकिस्तान ने मोहम्मद बिन सलमान के तमाम ख्वाब चिकना चूर कर दिए। मोहम्मद बिन सलमान के लिए फांसी का फंदा तैयार। जो बाइडन ने मोहम्मद बिन सलमान के लिए शिकंजा तैयार कर लिया। पाकिस्तान ने गुलामी का तोक गले से उतार दिया। अब किसी की डिक्टेशन नहीं लेंगे। राहील शरीफ ने भारतीय आर्मी चीफ के दौरे सऊदी अरब और मुत्तहिदा अरब इमारात की अंदरूनी कहानी बता दी। राहील शरीफ ने मोहम्मद बिन सलमान को खड़ी खड़ी सुना दी। मैं किसी का गुलाम नहीं। यमन जंग फैसला कुन मरहले में दाखिल हो चुकी। वली अहद मोहम्मद बिन सलमान सर पकड़कर बैठ गया। आइए आपको बताते हैं पाकिस्तान, चीन, सऊदी अरब, मुत्तहिदा अरब इमारात और भारत, अमेरिका, इसराइल कौन सी बड़ी गेम्स चल रहे हैं। कौन किसके आगे सरेंडर करेगा। खतरे की घंटियां किसके लिए बजने जा रही हैं। इंतहाई अहम राजों से पर्दा उठाते हैं। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से कबल अगर आपने कौमी आवाज़ को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब और बेल आइकॉन पर क्लिक जरूर करें, क्योंकि ये मेरी और आपकी नहीं बल्कि पूरी कौम की आवाज़ है। एक तरफ भारतीय गोदी मीडिया शोर मचा रहा है, हमने पाकिस्तान के सबसे पुराने और काबिल एतमाद दोस्त और इस्लामी मुल्क सऊदी अरब को इस्लामाबाद से दूर कर दिया, लेकिन शायद वो ये भूल रहा है कि इससे कबल ही पाकिस्तान ने मसला कश्मीर को लेकर ऐसे तमाम ममालिक को बेनकाब कर दिया था जो इस्लाम का लबादा ओढ़े मुसलमान ममालिक की पीठ में छुरा घोंप रहे थे। इनमें दो अहम तरीन ममालिक मुत्तहिदा अरब इमारात और सऊदी अरब खुलकर सामने आ चुके हैं। दोस्तों, यहाँ पाकिस्तान ने इंतहाई बहादुरी के साथ फैसले किए और ऐसे तमाम ममालिक को बेनकाब किया जो मसला कश्मीर पर हमेशा धोखा देते रहे हैं। लेकिन दूसरी तरफ पाकिस्तान के दबंग लहजे ने अरब ममालिक के पहली दफ़ा होश उड़ा दिए हैं। ये रूप न सिर्फ अरब ममालिक बल्कि पूरी दुनिया ने पहली दफ़ा देखा होगा कि पाकिस्तान ने वाज़ेह अंदाज में तमाम दोस्त ममालिक से कह दिया जो हमारे साथ हैं वो खुलकर पाकिस्तान का साथ दे, वरना ये दोगली पॉलिसियां अब नहीं चलेंगी। अगर किसी ने पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात कायम रखने हैं तो बराबरी की सतह पर होंगे। पाकिस्तान अपनी कमज़ोर मईशत की वजह से अब मज़ीद ब्लैकमेल नहीं होगा। दोस्तों, पाकिस्तान और सऊदी अरब में कशीदगी को देखते हुए भारत ने सऊदी अरब को हौसला देने के लिए अपना आर्मी चीफ अरब ममालिक के दौरे पर रवाना किया, जिसका असल मकसद अरब ममालिक को दरपेश सिक्योरिटी खदशात पर एतमाद में लेना था, क्योंकि हजाज़े मुक़द्दस की हिफाजत का ज़िम्मा और रियाज़, मक्का, मदीना की सिक्योरिटी का ज़िम्मा काफ़ी हद तक पाक फौज के सुपर्द रहता था। इंडियन आर्मी चीफ को उस वक्त जिल्लत का सामना करना पड़ा जब सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान और उनके भाई सऊदी नायब वज़ीर दिफा ने भी भारतीय आर्मी चीफ से मुलाकात से इनकार कर दिया। भारतीय आर्मी चीफ के दौरे सऊदी अरब के हवाले से बड़ा दावा सामने आ गया है, जिसको सुनते और देखते ही भारतीय बिकाऊ मीडिया की बोलती बंद हो गई। अल जज़ीरा टीवी के मुताबिक भारतीय आर्मी चीफ को सऊदी अरब के पहले दौरे के दौरान ही नाकामी का सामना करना पड़ा। दोस्तों, मोदी सरकार पहली मर्तबा किसी भारतीय आर्मी चीफ के दौरे सऊदी अरब पर काफ़ी खुश हो रहा था, ताहम भारतीय आर्मी चीफ को सऊदी अरब में नाकामी का सामना करना पड़ा। भारतीय आर्मी चीफ के दौरे के मौके पर मोहम्मद बिन सलमान, जो कि सऊदी अरब के वली अहद भी हैं, उन्होंने और उनके भाई सऊदी नायब वज़ीर दिफा ने भी भारतीय आर्मी चीफ से मुलाकात से इनकार कर दिया। वाज़ेह रहे कि रवां माह के आगाज़ में पहली मरतबा भारत के आर्मी चीफ के दौरे सऊदी अरब और मुत्तहिदा अरब इमारात का ऐलान किया गया था। इसे भारत और खलीजी इस्लामी ममालिक के ताल्लुकात में एक बड़ी पेशरफ्त करार दिया जा रहा था। भारतीय फौज के चीफ जनरल मनोज मुकुंद कुछ रोज़ कबल सऊदी अरब और उसके पड़ोसी मुल्क मुत्तहिदा अरब इमारात का खसूसी दौरा कर रहे थे और दोनों ममालिक की अफवाज के हकाम से उन्होंने वहां मुलाकातें भी की। खारजा मामलात पर नजर रखने वाले माहिरीन के मुताबिक भारतीय आर्मी चीफ का दौरा सऊदी अरब और मुत्तहिदा अरब इमारात गैर मामूली था। यह दौरा ऐसे वक्त में किया गया
جب متحدہ عرب امارات مسلمانوں کے لیے سب سے قابل نفرت ملک اسرائیل سے تعلقات استوار کر چکا ہے، جبکہ سعودی عرب کے حوالے سے بھی خبریں آ رہی ہیں کہ سعودی عرب بھی اسرائیل کو تسلیم کر لے گا۔ ایسے میں اب مقبوضہ کشمیر میں لاکھوں معصوم مسلمانوں کے قتل عام میں ملوث بھارتی فوج کے سربراہ کے دورہ سعودی عرب اور متحدہ عرب امارات نے کئی سوالات کو جنم دے دیا ہے۔ دوستو، اس وقت سعودی عرب محمد بن سلمان کی ناقص پالیسیوں کی وجہ سے انتہائی مصیبت میں گر چکا ہے۔ کرونا وائرس کی وجہ سے تیل کی مانگ نہ ہونے کے برابر ہے۔ آپ کو معلوم ہوگا سعودی عرب کے عیاشی کے اڈے تیل کے کنووں اور حج عمرے کی کمائی سے ہی چلتے ہیں، لیکن گزشتہ ایک سال سے کرونا کی وجہ سے سعودی عرب کی معیشت کا برا حال ہے، کیونکہ ان عرب ممالک نے کبھی کوئی کاروبار نہیں کیا، کیونکہ تیل کی کمائی اور حج عمرے کی کمائی سے ہی یہ لوگ اپنا حقہ پانی چلاتے آئے ہیں۔ لیکن اچانک معاشی بحران نے محمد بن سلمان کو چکرا کر رکھ دیا ہے۔ شاہ محمود قریشی متحدہ عرب امارات کو دو ٹوک جواب دے آئے ہیں کہ پاکستان کسی کے پریشر میں اسرائیل کو تسلیم نہیں کرے گا، اس کے لیے پاکستان کو کوئی بھی قربانی ہی کیوں نہ دینی پڑے۔ شاہ محمود قریشی کے دورہ متحدہ عرب امارات کی اندرونی کہانی کے مطابق پاکستان نے واضح کر دیا ہے کہ اگر عرب ممالک پاکستان کے ساتھ برابری کی سطح پر چلنا پسند کریں گے تو پاکستان عرب ممالک کے ساتھ رہے گا، نہیں تو پاکستان کے ساتھ چین، ترکی، روس اور ایران جیسی آپشنز موجود ہیں۔ پاکستان ان دوست ممالک کے ساتھ اپنے تعلقات پہلے سے کہیں زیادہ بہتر اور مضبوط کرنے کی طرف جا رہا ہے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آخر پاکستان اور سعودی عرب کے تعلقات میں بگاڑ کیوں پیدا ہوا؟ سعودی عرب نے اچانک $2 ارب کا قرضہ وقت سے پہلے کیوں مانگ لیا؟ کرونا کی وبا کے آغاز سے ہی وزیر اعظم عمران خان نہ صرف پاکستان بلکہ دنیا کے تمام ترقی پذیر ممالک کے قرضوں کو معاف یا ان کی ادائیگی کے لیے ان ممالک کو مزید وقت دینے کا مطالبہ کرتے آئے ہیں۔ مغربی ممالک کے ایک گروپ پیرس کلب نے حال ہی میں پاکستان کے $1.7 ارب کے قرض کی ادائیگی کو مزید مؤخر کرنے کا اعلان بھی کیا ہے، لیکن جہاں پاکستان کو قرضے کی واپسی پر یہ ریلیف دنیا سے مل رہا ہے، وہیں پاکستان کے قریبی اتحادی اور برادر اسلامی ملک کہلائے جانے والے سعودی عرب نے پاکستان سے $3 ارب قرضے کی جلد واپسی کا مطالبہ وقت سے پہلے ہی کر دیا ہے، جس میں سے پاکستان نے چین کی مدد سے $2 ارب کی ادائیگی کر دی ہے، جبکہ بقایا $1 ارب کی ادائیگی بھی جلد متوقع ہے۔ دوستو، اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آیا سعودی عرب کی طرف سے ادھار کی واپسی کا مطالبہ پاکستان کے ساتھ ناراضگی کا اظہار تو نہیں؟ پاکستان کے قومی سلامتی کے مشیر معید یوسف کا کہنا ہے کہ پاکستان سعودی عرب تعلقات میں تبدیلی تو آئی ہے، لیکن اس تبدیلی کی وجہ کوئی ایک ملک نہیں بلکہ دنیا کی بدلتی ہوئی صورتحال ہے۔ قومی سلامتی کے مشیر معید یوسف کا کہنا ہے کہ پاکستان سعودی عرب تعلقات میں کچھ معاملات میں اتار چڑھاؤ تو رہے گا، کچھ معاملات پر ان کے ساتھ ہمارا اتفاق ہوگا اور کچھ پر ایسا نہیں ہوگا، لیکن پاکستان نہ اسلام اور نہ مسلمانوں کے حق پر کسی کو ڈاکہ ڈالنے کی اجازت ہرگز نہیں دے گا۔ ایسی مزید معلوماتی ویڈیوز دیکھنے کے لیے قومی آواز کو سبسکرائب اور بیل آئیکن پر کلک ضرور کریں، کیونکہ یہ میری اور آپ کی نہیں بلکہ پوری قوم کی آواز ہے۔